बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मजहर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। मुल्क में इस वक्त एक तरफ मुज़ाकरात की बाज़गश्त है, दूसरी तरफ मुल्क गीर एहतजाजी तहरीक की तैयारी है। किसने बाजी जीतनी है? मुज़ाकरात की बाजी आगे बढ़ेगी? क्या बिसात बिछेगी? राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि 5 बड़े मुल्क के अगर बैठ जाएं तो हालात बेहतर हो सकते हैं। वो 5 बड़े कौन हैं और उनको कौन बिठा सकता है? उन 5 बड़ों में बहरहाल वो इमरान खान साहब का नाम भी ले रहे हैं, फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर की तरफ भी उन्होंने इशारा किया, नवाज शरीफ साहब का भी उन्होंने नाम लिया, जरदारी साहब का भी नाम और मौलाना फजल रहमान साहब का भी नाम। जो बड़ी सियासी कुव्वतें हैं और बड़े सियासी लीडर्स हैं, उनके साथ साथ अगर इस्टेब्लिशमेंट की क़यादत भी बैठे तो क्या वाकई मुल्क में हालात बेहतरी की तरफ जाएंगे? लेकिन साथ ही साथ कहीं ना कहीं हमें यह तजवीज़ भी नज़र आती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फरवरी का एहतजाज मौखर करना चाहिए ताकि मुज़ाकरात के लिए इनेबलिंग एनवायरनमेंट हो। दूसरी जो शर्त अपेरेंटली नज़र आती है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ट्रोल्स, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात का दिफाई इदारों पर तनकीद करने का मामला है। जब तक ये मुहिम नहीं रुकेगी, जब तक फ़ौज मुखालिफ जो मुहिम है उससे अपने आप को अलग नहीं किया जाएगा, तब तक शायद ये मामलात बेहतरी की तरफ नहीं जाएंगे। तो ये प्री रेक्विजिट्स हैं जिसके बाद शायद एतमाद साजी होगी और माहौल आगे बढ़ेगा। आज इसके हवाले से हम बात करेंगे जनाब, और साथ साथ आपको बताएं कि वो लोग जो मुल्क से चले गए, वो यूट्यूबर्स जो मुसलसल पाकिस्तान के निज़ाम पर सवाल उठाते हैं। निज़ाम पर सवाल उठाना तो ज़ाहिर है क्राइम नहीं है, लेकिन झूठा प्रोपेगेंडा करना, झूठे इल्ज़ामात लगाना, झूठी कहानियाँ घड़ना और पाकिस्तान में जो बदअमनी है उसकी वजह बनना, ये तमाम वो दफ़ात और ये तमाम वो इल्ज़ामात हैं जो इन यूट्यूबर्स पर थे और आज उनको सज़ाएँ हुई हैं। मजमूई तौर पर 35 साल कैद और 15 लाख रुपए फ़ीकस जुर्माने की सज़ाएँ जी। आदिल राजा, हैदर मेहदी, वजाद सईद, साबिर शाकिर और मोहित पीरज़ादा साहब जो हैं उनको 2-2 बार उम्र कैद की सज़ाएँ आज सुनाई गई हैं। क्या रियासत की पॉलिसी है, कुछ इस पर बात करेंगे। PTI की सियासत में जो तज़ाद है उस पर बात करेंगे और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में बात करेंगे वो जमातें जो खुद को जमहूरियत पसंद जमातें कहती हैं, वो जमातें जो समझती हैं कि डेवोल्यूशन होनी चाहिए, इख्तियारात की मुंतकिली निचली सतह तक होनी चाहिए। जब बारी आती है अमली तौर पर बलदियाती इंतखाबात कराने की, निज़ाम को मजबूत करने की, तो वहाँ पे वो बिल्कुल हाथ उठा देते हैं। तो एक बार फिर इस्लामाबाद के बलदियाती इंतखाबात को मौखर कर दिया गया है। इलेक्शन कमीशन जो है वो शायद 5वीं बार उसने ये शेड्यूल जारी किया था 15 फरवरी का, लेकिन वफाकी काबीना ने आज मंजूरी दी है कि ये मुलतवी होंगे, मौखर होंगे, क्योंकि एक ऑर्डिनेंस लाना चाहती है वफाकी काबीना भी पंजाब की तर्ज का। और 14 फरवरी 2021 को इसकी मुद्दत मुकम्मल हुई थी। 5 साल की ताख़ीर हो चुकी है और जितने भी मामलात हैं वो एडमिनिस्ट्रेटर्स और ब्यूरोक्रेसी के ज़रिए चलाए जा रहे हैं। जो इस्लामाबाद में बलदियाती निज़ाम है वो गवर्नमेंट एक्ट 2015 के तहत चलता है, और जो पंजाब में जो निज़ाम अब आया है 2023 और 2022 का जो एक्ट था लोकल गवर्नमेंट का, उसमें बहुत सारे मसाइल हैं। लोगों को जो नाकदीन हैं उसके, उनको नज़र ये आता है कि डिस्ट्रिक्ट सतह पर जो हुकूमत है वो मुंतखब नहीं है, वहाँ पर जो इंतज़ामी इख्तियारात हैं वो डिप्टी कमिश्नर के पास हैं। इसी तरीके से बलदियाती नुमाइंदों के इख्तियारात महदूद हैं, माली और इंतज़ामी कंट्रोल उनके हाथ में नहीं है। तो इस्लामाबाद में भी अब हुकूमत इस नए ऑर्डिनेंस के ज़रिए वार्ड्स की तब्दीली करना चाहती है उसकी तादाद में, और अगर ये तब्दीली करेगी तो ज़ाहिर है ऑटोमेटिकली जो इलेक्शन है वो ताख़ीर का शिकार हो जाएंगे। शहरी और देही नुमाइंदगी का जो तनासुब है उसमें भी तब्दीली का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है। और इसी तरीके से जो हुकूमत पे अब बार बार इल्ज़ाम लगता है कि वो बलदियाती निज़ाम को सियासी कंट्रोल में रखना चाहते हैं और इख्तियारात को निचली सतह तक मुंतकिल न करने की पॉलिसी है ताकि असल ताकत ब्यूरोक्रेसी और हुकूमत के पास रहे। लेकिन कुछ लोगों का ये भी ख्याल है कि हुकूमत जो है शायद डरती है कि अगर अभी इस वक्त इंतखाबात कराए तो शायद उनको उसमें जीतने के इम्कानात कम नज़र आते हैं। इन तमाम सूरत हाल पे बात करने के लिए जी प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमारे साथ मौजूद हैं कमर साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा हैं, साबिक वफाकी वज़ीर हैं। नवीद कमर साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें वक्त दिया। नवीद कमर साहब, इस वक्त मुल्क में एक तरफ मुज़ाकरात की कोशिशें हैं, दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान स्ट्रीट मूवमेंट पूरे पाकिस्तान में चलाने की तैयारी पकड़ रही है, और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का जो अगला पड़ाव है वो आपका सूबा यानी कि सिंध का दौरा वो करने की अनाउंसमेंट कर चुके हैं। तो राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि मुल्क के 5 बड़े चाहें, जिसमें उन्होंने सदर जरदारी साहब का नाम भी लिया, नवाज शरीफ साहब का नाम भी लिया, इमरान खान साहब का भी नाम लिया, तो हालात बेहतर हो सकते हैं।
اور ساتھ فیلڈ مارشل صاحب کی طرف بھی انہوں نے اشارہ کیا, نام نہیں انہوں نے لیا. ڈو یو تھنک کہ ہو سکتا ہے معاملہ اگر کوئی ایسی صورتحال پیدا کی جائے کہ یہ لوگ بیٹھیں اور بیٹھ کے طے کریں؟ دیکھیں سیاست میں تو ہر چیز ممکن میں ہوتی ہے، لیکن اس وقت جو ماحول ہے جب تک کہ اس میں کوئی تبدیلی نہیں آتی تب تک میں کوئی اس قسم کی میٹنگ ہوتے ہوئے نہیں دیکھ رہا. دیکھیں جہاں ایک طرف پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ جی ہم کسی سے بات نہیں کریں گے، دوسری طرف انہوں نے کہا کہ ہم نے 2 لوگ نامینیٹ کیے ہیں، وہ چاہیں تو بات بھی کر سکتے ہیں. تو یہ ایک کلیئرٹی ان کی طرف سے کچھ نہیں مجھے سمجھ میں آ رہی. ظاہر ہے کہ اس پوائنٹ تک پہنچنے میں جہاں بیٹھ کے کوئی ڈائیلاگ بھی ہو سکے، اس سے پہلے کئی اور سٹیپس ہیں جس کے ہونے کی ضرورت ہے. لیکن یہ اعتماد سازی کے لیے بھی جو کوئی کوشش کرتا ہوا دکھائی نہیں دیتا نا نوید قمر صاحب. کوئی سینئر نہیں تو سیاستدان کوشش کیسے ہوگی؟ نہیں آپ کی پارٹی. ایک سیکنڈ نہیں، یہ کسی اور کو بیچ میں ڈالنے سے پہلے تو یہ کلیئرٹی ہو کہ جو پرنسپلز ہیں وہ کیا چاہتے ہیں. اگر پرائم منسٹر صاحب کہتے ہیں کہ ڈائیلاگ ہونا چاہیے تو اپوزیشن کو بھی کہنا چاہیے کہ ہاں ڈائیلاگ ہونا چاہیے، بیکاز اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے. دیکھیں 2 سال سے یہ لوگ آزما چکے ہیں کہ بھئی یہ تحریکوں سے یا کوئی موومنٹ جو ہے اس کے لیے جو مومنٹم چاہیے ہوتا ہے وہ اس وقت موجود نہیں ہے. اب وہی دیوار سے اگر سر ٹکرانے کی بات ہے وہ تو آپ کرتے رہیں، کئی دفعہ کرتے رہیں، کوئی بات نہیں ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ ایز اے پولیٹیکل پارٹی پی ٹی آئی کو اپنے کارڈ جو ہے بہتر کھیلنے چاہیے. ان کو ایک وائڈر جو ہے سپورٹ سسٹم چاہیے. یہ کہہ دینا کہ میں پاپولر ہوں اس لیے ساری دنیا میری بات مانے نہیں ہوتا. ایسے سیاست ایسے نہیں ہوتی. اچھا انفارچونیٹلی آپ کئی ظاہر اور فیکٹرز ہیں پاکستان کی سیاست میں. آپ ظاہر سینئر ترین تو سیاستدانوں میں اس ہیں. لحاظ سے جی میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ آپ سینئر ترین پارلیمنٹ کے ممبرز میں سے ہیں نوید قمر صاحب. سہیل آفریدی صاحب نے کہا کہ میں مزاحمت سے مفاہمت کا راستہ نکالوں گا. ظاہر ہے بی بی نے بھی مزاحمت کی تھی, میاں صاحب نے بھی اپنے زمانے میں مزاحمت کی, بیگم نصرت بھٹو صاحبہ نے بھی, مرحومہ نے, انہوں نے بھی مزاحمت کی. آپ کو لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کا وہ مزاج ہے کہ اس طرح کی مزاحمت کرنا ریسٹین شو کرتے ہوئے کہ جہاں پہ آپ مجبور کریں دوسروں کو کہ مفاہمت کی بات کی جائے؟ یو تھنک سو کوئی ایسی نظر آتی ہے آپ کو صورتحال؟ نہیں، ٹو بی آنسٹ میں اسی کی بات کر رہا تھا کہ 2 سال سے یہ آزما چکے ہیں نا. وہ ایک نیا کھلاڑی آ رہا ہے, وہ اپنے جو ہے وہ پوائنٹ سکورنگ کرے گا, اس کے لیے جو کچھ بھی کرنا, لیکن اس سے مجھے فائدہ ہوتا وہ نظر نہیں آتا. میرا خیال ہے کہ انہوں نے جو کچھ بھی کرنا ہے وہ سیاست کے تھرو کرنا ہے. ایک حد تک پارلیمنٹ کو یوز کر سکتے ہیں, ایک حد تک اور پولیٹیکل پارٹیز کو یوز کر سکتے ہیں, لیکن ہر ایک ان کے بیک اینڈ کال پہ تو نہیں ہے نا کہ ہم نے حکم کر دیا اور ساری دنیا جو ہے وہ ہمارے پیروں میں گر جائے. یہ کب ہوتا ہے سیاست میں؟ there is always a give and take, there is always کہ 4 قدم ہم بڑھتے ہیں تو آپ سے بھی ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ آپ بھی 2-3 قدم آگے بڑھیں گے نا, اس سے کچھ ہوگا. یہ تو وہی سیاست ہے, وہ بار بار ریپیٹ کیے جا رہے ہیں جس کا کوئی فائدہ نہیں ہو رہا. لیکن کیا مذاکرات کی ضرورت کو پاکستان پیپلز پارٹی بھی محسوس کرتی ہے؟ کیونکہ اگر میں کچھ سیاسی مبصرین کی آراء سنوں اور کچھ لوگوں کی گفتگو کا خلاصہ آپ کے سامنے رکھوں تو بہت سارے لوگوں کو لگتا ہے کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی ایک لمبی اننگز کھیلنے کی تیاری میں ہیں, اور آپ کو بھی یہ سوٹ کرتا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ اسی کرائسس میں رہے. اور رانا ثاؤلا صاحب نے کہا کہ سیاسی افراتفری بھی نہیں ہے ملک میں. تو آپ اگری کرتے ہیں کہ نہیں ہے کوئی سیاسی افراتفری یا ضرورت ہے؟ ڈیفینیٹلی پیپلز پارٹی تو اس کے حق میں نہیں ہے کہ کچھ بھی نہ ہو اور ایک ڈیڈ لاک پرسسٹ کرے. ہو سکتا ہے کہ حکومت میں جو بیٹھے ہیں یا انجوائے کر رہے ہیں اپنی پرائم منسٹری اور منسٹریاں, ان کو شاید سوٹ کرتا ہو. پیپلز پارٹی تو نہیں سمجھتی کہ ایک پولیٹیکل ایسے بنا ہوا ہو وہ ملک کی کسی صورت میں بھی فائدہ ہے. ڈیفینیٹلی ضرورت ہے کہ راستے نکالے جائیں, ضرورت ہے کہ پولیٹیکل ٹیمپریچرز نیچے آئیں تاکہ چیزیں آگے بڑھیں, ملک آگے بڑھے نا.
आप सिर्फ आईएमएफ के प्रोग्राम को सामने रखते हुए कहते हैं कि जी सब कुछ ठीक हो गया, तो सब कुछ ठीक नहीं हुआ। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के लिए जरूरी है कि एक मिडिल ग्राउंड हो, उसके लिए जरूरी है प्रेफरेबली पार्लियामेंट के थ्रू ये एक सिलसिला तो शुरू हो। पब्लिक भी ये एक्सपेक्ट करती है कि जो उनके रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो उनकी भी बात करेंगे ना। एक वन पॉइंट एजेंडा पे तो नहीं आप चल सकते, पूरी सियासत 5 साल की कर सकते हैं कि बिल्कुल बस खान साहब को निकालो वरना कुछ भी नहीं है। अच्छा, तो जो इससे आगे बढ़ने की जरूरत है। अच्छा, जो दूसरी तरफ जाहिर है, एक तो सोच ये है कि ये निज़ाम जो है ये बड़ा, वो कहते हैं ना, गुड्डी गुड्डी चल रहा है, तो किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता वो जेल में है नहीं है, उनकी पार्टी क्राइसिस में है, उस पर तो आपने रिस्पॉन्ड कर दिया। लेकिन जो रोल ऑफ अपोजिशन होना चाहिए, देखें आज भी वफाकी काबीना ने एक बार फिर इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात को मौखर कर दिया। तो मुझे बताइए कि वो जो अपोजिशन का रोल है, ज़ाहिर है पीपल्स पार्टी, आप कहते तो हैं कि हम अपोजिशन का रोल भी प्ले करते हैं और हम क्रिटिसाइज भी करते हैं, लेकिन ज़ाहिर है यू आर नॉट अपोजिशन, अपोजिशन तो पीटीआई है, बट दे आर स्टक। तो फिर मैं यही तो रो रहा हूँ कि अगर वो जो उनको रोल प्ले करना चाहिए वो नहीं कर रहे ना। कई इश्यूज आते हैं और ये लोकल बॉडीज के इलेक्शंस जो है पोस्टपोन हुए हैं बार बार। रूल्स ऑफ द हुकूमत में जो पार्टी बैठी है वो कॉन्फिडेंट नहीं है कि वो जीत सकेगी ये इलेक्शन। लेकिन बात सारी ये है ना कि ये काम किसका है ये सारी चीज को गैल्वनाइज करने का। आप कह रहे हैं पार्टी कि तो जहां समझती है कि लाइंस क्रॉस हो रही हैं तो वहां ब्रेक्स मारने की कोशिश करती है ना। लेकिन बाकी आप तो ये काम कह रहे हैं कि ये जो रूल्स ऑफ गेम बार बार चेंज, ये जो रूल्स ऑफ गेम्स बार बार चेंज हो रहे हैं या जो बार बार तरमीम लाने की कोशिश है, ये हुकूमत का अदम एतमाद है कि वो जीत सकेंगे लोकल बॉडीज। मेरा एज ए पॉलिटिकल एनालिस्ट ये मेरा अंदाजा है। बाकी तो अब हुकूमत ने खुद क्यों फैसला किया वो खुद ही बता सकते हैं। तो इस ये जो जाहिर है एक जमहूरी अमल के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी बलदियाती निज़ाम की मजबूती है, इस पे पीपल्स पार्टी क्या राय देगी, क्या आप लोगों की पोजीशन होगी, क्योंकि 5 साल से ताखीर का शिकार है ये इंतखाबात। जी, चाहे वो पंजाब में हो, चाहे केपी में हो, चाहे वो इस्लामाबाद में हो, सबने जो है सवाए सिंध के, जी, और बलूचिस्तान सबसे में। ज्यादा तस्करा भी सिंध के लोकल गवर्नमेंट्स का होता है। लेकिन सिंध के अलावा और कहीं भी लोकल गवर्नमेंट जो है भोपाल इस वक्त नहीं है। तो हर जगह पे होना चाहिए। आर्टिकल 148 जो है उसमें तो क्लैरिटी है कि लोकल बॉडी सिस्टम होना चाहिए और वो ही थर्ड टियर है आपके सियासत। अच्छा, मुझे नवीद कमर साहब, जाहिर है हुकूमत ये दावे करती है कि हमारे जो मुआशी अशारिये हैं वो बहुत बेहतर हो गए, स्टॉक मार्केट जो है वो स्काई रॉकेट उस पर जारी है, बुलंदियों पे। अब आपको लगता है कि ये मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स की जो बेहतरी है, इससे कोई आम आदमी के मुआशी हालात बदल रहे हैं, कैसे देखते हैं आप? देखिए, पहली चीज तो ये कि ये ऑब्वियस सी बात है कि कहने से नहीं होता कि ये ट्रिकल डाउन जो सो कॉल्ड होता है वो नहीं हुआ है। जो कि भी अभी तक आईएमएफ का प्रोग्राम रहा है, हुकूमत की जो उसमें पॉजिटिव बात करती है वो ये है कि हम प्रोग्राम में इस अरसे से चल रहे हैं। क्योंकि यूजुअली पाकिस्तान में ये होता है कि आप थोड़ा 1-2 साल चलते हैं फिर आप निकल जाते हैं प्रोग्राम से, तो वो नहीं किया। सो दैट्स अ पॉजिटिव पार्ट। बट सवाल ये है कि अगर आप 3 साल की स्टेबलाइजेशन प्रोग्राम पे जा रहे हैं और ग्रोथ की तरफ बिल्कुल नहीं जा रहे, तो ना एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो रही है और ना ही कोई एज सच खुश है इन तमाम मेजर से। तो पब्लिक की भी रेजिलियंस एक हद तक की होती है। मेरा ख्याल है कि सिर्फ इस पे कह देना, और इन्फ्लेशन भी आप कहते हैं आप नीचे ले आए, बिल्कुल आप नीचे ले आए, लेकिन फिर इस इन्फ्लेशन ये एक्सटर्नल फैक्टर्स को निकालते हैं कि ऑयल प्राइसेस आर एट लो है। आपकी जो है इस वक्त फूड प्राइसेस एक हद तक बिकॉज ऑफ फ्रूट्स एंड वेजिटेबल फार्मर के जो है का नुकसान है, लेकिन कंज्यूमर को कुछ ना कुछ रिलीफ मिल रहा है। लेकिन वो ट्रांसलेट आगे होना चाहिए ना, हमारे इंटरेस्ट रेट्स को नीचे आना चाहिए, हमारे जो बिजनेस एक्टिविटी है वो बढ़नी चाहिए ना। वो नहीं हो रही, वो नहीं हो रही तो फील गुड फैक्टर तो आएगा ही नहीं ना पब्लिक में। नवीद कमर साहब, जो
پی آئی اے کی نچکاری ہوئی اور اس کے بعد اب حکومت جو ہے وہ کہہ رہی ہے کہ ہمارا یہ جو لانگر ایک ویژن ہے ریفارمز کا، اس کا ایک بنیادی جزو ہے جتنی بھی اسٹیٹ اون انٹرپرائزز ہیں ان کی نچکاری. تو آپ کو یہ ایز اے پالیسی آپ کو نظر آتا ہے کہ حکومت واقعی اس بات پہ آ گئی ہے کہ ریاست کا کام نہیں ہے بزنسز کرنا، یا آپ کو لگتا ہے کہ یہ بھی ایک ایڈ ہاک کبھی ادھر اور کبھی ادھر جو ہے وہ پینترے بدلتے رہیں گے؟ ایک سیکنڈ، پہلے تو میں اس سٹیٹمنٹ سے ڈس ایگری کرتا ہوں کہ نچکاری ہو گئی ہے پی آئی کی صرف بڈنگ ہوئی ہے ابھی تک. جی ابھی جی بہت کچھ اور ہونا باقی ہے بیفور وی کین سے کہ پی آئی کی نچکاری ہو گئی. ابھی تک یہ کلیئرٹی نہیں ہے کہ شیئر ہولڈر ارینجمنٹ کیا ہوگا، کس کے پاس کتنے % شیئرز ہوں گے. ایک بڑا کنسورشیم بنایا ہے، اس میں بہت سارے پلیئرز ہیں. جی جی اس کے 5-6 بعد پلیئرز اس ہیں. سے بھی زیادہ ضروری یہ ہے کہ مینجمنٹ کس کے ہاتھ میں ہوگی، کون چلائے گا پی آئی اے کو، کس طرح سے چلائے گا پی آئی اے کو. کیا واقعی کوئی فریش وہ ہم انیشیٹو دیکھیں گے، یا وہی چیز ہے بس جو ہے وہ کوئی 700 ارب جو ہے وہ حکومت کو ٹیکا لگ گیا جو قرضے تھے پی آئی اے کے، باقی کیا آگے ملا. سو وی ہیو ٹو سی. آئی ایم ناٹ اگینسٹ دا پرائیویٹائزیشن آف پی آئی اے، لیکن ہمیں ضرور یہ دیکھنا پڑے گا کہ پی آئی اے کس طرح سے آگے پروسیڈ کرتی ہے، اور ہم اس پہ ایک کڑی نظر رکھے ہوئے. اچھا، آخر میں مجھے بتائیے گا کہ سندھ میں ظاہر ہے بار بار جو گورننس کے معاملات ہیں، مطلب ہر جگہ ہی گورننس کے معاملات تو ہیں، سہولتیں نہیں ہیں دیہی علاقوں میں، لیکن جو سندھ کے اگر انٹیریئر سندھ کو ایک سائڈ پہ رکھ دیں، صرف ہم کراچی کی بات کریں تو کراچی میں یہ گٹر کے ڈھکن، ان تمام ایشوز پہ جو واویلا ہے بڑا جینون ہے. ظاہر ہے بچے اس طرح سے گر کے ان کی جانیں جا رہی ہیں. تو آپ کس طرح سے رسپونڈ کرتے ہیں؟ کیوں پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس اپنی جو اپنی جب برانڈنگ. ڈکن سے نہیں، ایک سیکنڈ پلیز، یو ہیو ٹو بی فیئر. جب ڈکن کھلے ہونے سے پنجاب میں بچہ انفارچونیٹلی گرتا ہے تو وہ واویلا نہیں ہوتا. اگر کراچی میں وہ ہوتا ہے تو واویلا ہو جاتا ہے. کراچی میں اگر این آئی سی وی ڈی، ایس آئی یو ٹی اور کئی ایسے ہیں اسپتالیں جو کہ پورے پاکستان میں نہیں ہیں، وہ چلتی ہیں تو اس کا ذکر آپ کو برا لگتا ہے. آپ کو صرف کراچی میں جو روڈز ہیں جن کا مرمت ہونے کی ضرورت ہے وہ نظر آتے. اس طرح سے نہیں ہے. دس از این انفیئر. ایک سسٹمیٹک ضرور ایک چیز ہے جو چل رہی ہے، اور کراچی میں ضرور جو موجودہ کم سے کم لوکل گورنمنٹ ہے اس کی اپوزیشن مضبوط ہے اور پروپیگیٹ بھی کرتی ہے، لیکن آپ کو دونوں سائڈز کو بیلنس کر کے پھر دیکھنا ہوگا. لیکن اگر ظاہر ہے کوئی بچہ گرتا ہے پنجاب میں یا کراچی میں تو نہیں گرنا چاہیے نا، سڑک نہیں بات تو ٹوٹنی. ایک ہی ہے نا، ایگزیکٹلی اتنا ہی افسوس ہونا چاہیے. تو آپ کو لگتا ہے کہ میڈیا جو میں برانڈنگ کا سوال جملہ آپ نے میرا سنا نہیں تھا، کہ پیپلز پارٹی کی ایک برانڈنگ جو ہے وہ یہی نظر آتی ہے کہ گورننس بالکل خراب ہے، اور اسپیشلی جو کراچی کے لوگ ہیں اگر ہم ان سے بات کرتے ہیں وہ کہتے بھائی ہیں وہ ظاہر ہے آپ پروپیگنڈا کرتے رہیں گے اگر ایک سائڈ جو ہے وہ صرف اس چیز پہ. انفارچونیٹلی ہماری دو جو مین اپوزیشن کی پارٹیز، چاہے وہ پنجاب میں مسلم لیگ کی حکومت ہے یا اس سے پہلے پی ٹی آئی کی حکومت تھی گورنمنٹ میں، ان کا جو پورا ایمفسس یہ ہوتا ہے کہ دوسرے کی برائی دکھاؤ، اور اس میں کوئی وہ نہیں ہے، سیاست ہے، ہر ایک یہ کرتا ہے. لیکن پھر جو میڈیا ہاؤسز ہیں سپوزیٹلی جو نیوٹرل ہیں، ان کو دونوں رخ دیکھنے کی ضرورت ہے نا. صرف بات سن کے اور پھر اس کو آگے منعشر کر دینا اٹس ناٹ انف. لاسٹ کامنٹ آپ کا مجھے چاہیے. سہیل آفریدی صاحب نے کیونکہ آنا ہے، تو کیا کس طرح کا سلوک، کس طرح کی میزبانی، دونوں لفظ استعمال کر رہی ہوں؟ نہیں، he will be welcomed as the chief minister of any province. ایسی کوئی بات نہیں ہے. وہ آئیں، ضرور آئیں، وہ ہمارے مہمان ہوں گے and he will be welcomed. اگر کوئی ایسی ڈسرپٹیو چیز نہیں ہوتی تو پھر کوئی ریزن نہیں ہے کہ وہ مہمانوں کی طرح ان کو ٹریٹ نہ کیا جائے. بہت شکریہ سید نوید قمر صاحب جی. گفتگو سنی سابق وفاقی وزیر اور پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما کی. یہاں پہ شامل کریں گے ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے. سابق گورنر سندھ عمران اسماعیل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. ہمارے ساتھ رہیے. پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں جی، اور ہمیں اب جوائن کر رہے ہیں سابق گورنر سندھ عمران اسماعیل صاحب، سینئر سیاستدان ہیں. عمران صاحب بہت شکریہ، آپ نے ہمیں وقت دیا. سر، اب رانا ثناء اللہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ ملک کے 5 بڑے اگر بیٹھ جائیں
और उन 5 बड़ों में वो इमरान खान साहब का नाम भी ले रहे हैं, जरदारी साहब का, नवाज शरीफ साहब का, मौलाना फजल रहमान साहब का, और जो 5वां नाम है ज़ाहिर है वो फील्ड मार्शल साहब का ही है। उन्होंने उस तरह से नाम नहीं लिए, लेकिन ये 5 बैठे तो सियासी माहौल बेहतर हो सकता है। डू यू सी एनी विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी के वाकई ये 5 के बैठने की कोई सूरत पैदा हो सके? शुक्रिया तंजीला। देखिए, बात बड़ी अच्छी की है उन्होंने, और वाकई मैं समझता हूँ कि इसके अंदर से सोल्यूशन निकल सकता है अगर ये हो जाए। बट क्या ये मुमकिन है? क्या ये हो पाएगा? क्या सारे तमाम लोग इस बात पर राजी होंगे कि वो इकट्ठे बैठ के कोई पाकिस्तान के लिए बेहतर सोल्यूशन निकालने की कोशिश करें? इसके क्या मुराकात होंगे, कैसे होगा? लुक्स लाइक ए लॉन्ग शॉट, लेकिन बहरहाल ये ख्वाहिश बड़ी अच्छी है लेकिन कि उसका अगर ऐसा दूसरा हो जाए उसकी तो दूसरी भी, उस बयान का दूसरा हिस्सा ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दिफाई इदारों के खिलाफ मुहिम बंद करना होगी, और अगर वो नहीं उसका हिस्सा तो अपने आप को दूर करना होगा उन सोशल मीडिया ट्रोल्स से। तो डू यू सी कि ये, क्योंकि हम लास्ट टाइम भी जब आप हमारे शो पे, हम तब भी यही डिस्कस कर रहे थे कि यरगुमाल हो गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत अपने ही सोशल मीडिया पे जो उन्होंने एक एक्सट्रीम पोजीशन ली हुई है। यरगमाल तो खैर एक एक्सट्रीम वर्ड है, लेकिन आप ठीक कह रही हैं कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ की जो इस वक्त सारी पॉलिसी है वो डे टू डे कन्फाइंड हो गई है, और वो डे टू डे भी इस पे चल रही है कि जी आज सुबह उठ के देखें सोशल मीडिया अब क्या कह रहा है, फलाने शख्स के बारे में क्या कह रहा है, इसके लिए क्या कह रहा है, इस पॉलिसी पे क्या कह रहा है। तो वो उसी पे चल रही है सारी चीज। लीडरशिप की तो कमी है ही पीटीआई में। जाहिर है कि इस वक्त जो जिन लोगों के हाथ में पार्टी है वो इतने पॉलिटिकल तो नहीं है, न ही उनके सियासत का तजुर्बा है, और इस गैर मामूली हालात में तो बिल्कुल ही लीड करने के काबिल नहीं है। तो सोशल मीडिया अनफॉर्चुनेटली डोमिनेट कर रहा है पीटीआई की पॉलिसीज को और सारी चीजों को। तो लिहाजा ये तो पीटीआई की एक हमेशा से मुश्किल रही है, और जब तक पीटीआई अपनी कोई स्ट्रेटेजी इस बारे में ठीक नहीं करता तो शायद पीटीआई कोई मुस्बत स्ट्रेटेजी बनाने में भी नाकाम रहे। लेकिन देखे ना लेकिन इमरान राना साहब, सनाउल्लाह जो साहब की इस जो बात को हाँ, सॉरी, बात मुकम्मल कर लें। मैं तायद करता हूँ राना सनाउल्लाह साहब की इस बात की कि जो 5 बड़े अगर मिलकर बैठ जाएं तो बहुत बड़ा चेंज पाकिस्तान में आ सकता है। अच्छा, एक जाहिर है एक मूड होता है ना हर चीज़ का, आप यू अंडरस्टैंड दैट के हर निज़ाम, हर जो रजीम आती है वो अपने साथ अपनी एक सोच लेके आती है। इस वक्त जो निज़ाम है उसकी सोच ये है कि आज आप देखिए कि बहुत सारे यूट्यूबर्स जो मुल्क से बाहर बैठे हुए हैं, जिनमें मोहित पीरज़ादा साहब हैं, साबिर शाकिर साहब हैं, वजाद सईद, हैदर मेहदी, आदिल राजा, इनको आज सज़ाएं हुई हैं। और ये एक ऐसा इशू है कि आपकी जब हुकूमत थी पीटीआई की तब भी इस तरह के इश्यूज तो आते थे, लेकिन एक कंसिस्टेंसी के साथ मुसलसल पाकिस्तान के खिलाफ काम करने वालों के ऊपर अब एक क्रैक डाउन हो रहा है। तो पीटीआई जो है, आपको लगता है कि वो सेंस नहीं कर पा रहे कि वाइब इस वक्त क्या है, उनको कैसी सियासत करनी चाहिए, या उनको लगता है कि इससे उनको फायदा हो जाएगा? नहीं, मैंने आपसे अर्ज किया ना कि जो लीडरशिप है वो लीड करने के काबिल नहीं, नंबर 1। तो चल रहे सोशल मीडिया के पीछे। अब सोशल मीडिया में 2 तरह के सोशल मीडिया है, एक वो है जो पीटीआई खुद रन कर रही है, और एक वो है जो इमरान खान के सिंपथाइजर बने हुए हैं, नहीं उनका लेना देना कुछ नहीं। अभी आदिल राजा का इमरान खान से क्या सिंपथी, लव लॉस्ट है? कुछ भी नहीं। वो सिर्फ अपने चैनल पे पैसे बना रहा है, इमरान खान के नाम पे लोगों से पैसे बटोर रहे हैं, वो ये काम करते हैं खाली। सो इनसे तो पीटीआई को डिसोसिएट करना पड़ेगा अपने आप। आज कर लें बहुत अच्छा है, नहीं तो और नुकसान उठाएंगे उसके बाद कर लें। हम तो कब से ये बात कर रहे हैं कि इनका पीटीआई से कोई लेना देना, कोई ताल्लुक नहीं है, और पीटीआई को अपने आप को डिसोसिएट करना पड़ेगा इनसे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली यही लोग डोमिनेट कर रहे हैं, इन्हीं की सोच जो है वो परवान चढ़ रही है, और जिसका नुकसान पीटीआई को भी हो रहा है, खुद इमरान खान को हो रहा है। जेल तो इमरान खान भुगत रहे हैं और उनके खानदान वाले भुगत रहे हैं, या पीटीआई के लीडर्स भुगत रहे हैं। ये तो जेल नहीं भुगत रहे, तो एक दिन के लिए भी जेल नहीं गए। जो एक दिन के लिए भी जेल नहीं गया, 1 मिनट के लिए भी थाने नहीं गया, वो बैठ के गद्दारी के और वफादारी के सर्टिफिकेट बांट रहे हैं आज पीटीआई में। सो इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट कि एक इतनी बड़ी पार्टी, पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात, पाकिस्तान का सबसे मोस्ट पॉपुलर लीडर जेल में है, उसकी जमात तितर बितर हुई हुई है, और सोशल मीडिया की जो वो कहते हैं ना लौंडे लपाड़े, वो उसको डोमिनेट कर रहे हैं।
لیکن عمران صاحب آپ نے بھی کہا اور میں سنتی ہوں فواد چودھری صاحب اور دیگر بار بار یہ کہتے ہیں کہ جو ابھی کی قیادت ہے پی ٹی آئی کی وہ قیادت کے اہل نہیں ہیں، لیکن ظاہر ہے اٹ ہیز ٹو بی ریئلائزڈ بائی عمران خان ہمسیلف، ان کی طرف سے تو ایسا کچھ نہیں سامنے آتا، کیونکہ آپ دیکھیں کہ جو احتجاج تھا، جو عوامی دباؤ تھا یا عوامی تحریک پیدا کرنی تھی، اس میں تو پی ٹی آئی مسلسل ناکام نظر آتی ہے۔ میں مطلب اس کو بلیک اینڈ وائٹ میں ناکام نہیں کہتی، لیکن ظاہر ہے جب آپ اپنا مقصد پورا نہیں کر سکتے، آپ وہ عوامی دباؤ نہیں بنا سکتے، تو اٹ سیمز کہ آپ کو وہ کامیابی نہیں مل رہی۔ دیکھیں نا، تبھی تو ہم بار بار یہ کہتے ہیں کہ جو پی ٹی آئی کی ریئل لیڈرشپ ہے، جو اس وقت عمران خان کے بعد جو کوٹ لکھپت میں موجود ہیں 5 لوگ، وہ پی ٹی آئی کی ریئل لیڈرشپ ہے۔ وہ باہر آئے، آ کے لیڈ لیں، وہ پارٹی کو سنبھالیں، وہ جا کے عمران خان سے بات کریں، وہ پارٹی کی اسٹریٹجی ڈیزائن کریں۔ اگر پھر بھی عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ نہیں جی ہم نے تو ریولوشن ہی لانا ہے اور ہم یہی ایک راستہ ہے، جو کہ میں نہیں سمجھتا کہ ممکن ہے، یعنی عمران خان صاحب کا یہ کہنا ممکن نہیں وہ، کیونکہ اگر یہ لوگ جو ہے نا، یہ جا کے عمران خان سے صحیح طرح سے بات بھی نہیں کر سکتے، یہ جس وقت حاضر لوگ ہیں، یہ جا کے عمران خان کو عمران خان کی کسی بات سے بحث نہیں کر سکتے، یہ صرف جا کے وہ سناتے ہیں جو ان کو سننا اچھا لگتا ہے، اور جو انفارمیشن یہ دیتے ہیں اسی انفارمیشن کی بیسس پہ فیصلے ہوتے ہیں، کوئی بحث مباحثہ کسی چیز پہ ڈسکشن وہ نہیں ہوتا۔ سو دیز گائز، یہ جو کوٹ لکھپت والے لوگ ہیں، یہ جا کے بحث بھی کر سکتے ہیں، خان صاحب کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ چیز غلط ہے، یہ چیز ٹھیک ہے، باہر حالات ایسے نہیں ہیں، ایسے ہیں، یہ نہیں ہو سکتا، یہ ہو سکتا ہے، اور یہ ایک پیراڈائم شفٹ پی ٹی آئی کی پالیسی میں لا سکتے ہیں، یا عمران خان کے موڈ میں لا سکتے ہیں۔ لیکن پرووائڈڈ ہم ود کہتے ہیں کہ یہ نہیں، لوگ کرائیں۔ پرووائڈڈ ود نا کہ عمران خان صاحب ولنگ ہوں، آپ کہتے ہیں کہ یہ وہ ولنگنس کریٹ کر سکتے ہیں، ان کے پاس وہ جادو ہے۔ جی بالکل، میں یہی کہہ رہا ہوں۔ اوکے، اچھا، دوسرا جو سوال ہے وہ ہے ایک اسٹریٹ موومنٹ، ایک موبلائزیشن، ظاہر پولیٹیکل پارٹیز کا رائٹ بھی ہوتا ہے وہ ضرور کریں، لیکن خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ نے لاہور کا، پنجاب کا دورہ کیا، اور بیرسٹر گوہر صاحب جو چیئرمین ہے پی ٹی آئی کے، انہوں نے اس کو ذاتی دورہ قرار دے دیا۔ تو پہلے تو یہ بتائیے کہ یہ جو تضاد ہے یہ کتنا ڈیمیجنگ ہے اٹ سیلف فار پی ٹی آئی؟ تنزیلہ، یہ ایک تو ود ان پی ٹی آئی جو ہے نا، وہ ہم آہنگ کی نہیں ہے لیڈرشپ میں، کوئی ایک دوسرے کو مان نہیں رہا، وہ ایک علیمہ خان کچھ کہتی ہیں، بیرسٹر گوہر کچھ اور کہتے ہیں، سلمان اکمل راجہ کچھ اور بول رہے ہیں، اور باقی لوگ کچھ اور کہہ رہے ہیں۔ اب پی ٹی آئی میں جو لیڈرشپ باقی ہے، اس کے ہاتھ میں لیڈرشپ ہے نہیں، جیسے اظہر کیسر ہیں، یا عاطف خان ہیں، یا شاہرام خان ترکی ہیں، اور بھی سینئر لوگ ہیں پارٹی میں موجود، جو اس وقت جیل میں بھی نہیں ہیں، باہر ہیں، وہ پارٹی کے پرانے اسٹالورٹس بھی ہیں، وہ سیاست بھی جانتے ہیں، عمران خان کا مزاج بھی جانتے ہیں، پی ٹی آئی کی ورکرز کا مزاج بھی جانتے ہیں۔ سو فار سم ریزن ان کے ہاتھ میں کمانڈ نہیں ہے پارٹی کی۔ اب اور یہ اس میں جو کانفلکٹ ہے وہ سارا یہ ہے کہ جب یہ عمران خان سے ملاقات ہوتی نہیں، پھر جب ملاقات ہوتی ہے تو وہ من پسند 6 لوگ چلے جاتے ہیں، پھر جب وہ من پسند 6 لوگ جاتے ہیں، میں قطع کلامی کرنا چاہ رہی ہوں عمران صاحب، آپ نے کہا فار سم ریزن ان کے ہاتھ میں کمانڈ نہیں ہے۔ آپ کو یاد ہے کہ عمران خان صاحب کے بارے میں یہ رائے قائم ہوئی تھی جب آپ لوگوں کی حکومت تھی اور عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے، کہ جتنے بھی ہاکش قسم کے ایلیمنٹس ہیں پارٹی کے اندر، وہ عمران خان صاحب ان کی زیادہ سنتے ہیں، ان کی بات کا زیادہ وزن تھا، اور آپ نے دیکھا کہ who became faces of the party اس وقت۔ تو آپ کو نہیں لگتا کہ یہ فار سم ریزنز، یہ کوئی ان نون ریزن نہیں ہے، شاید عمران خان صاحب چاہتے یہی ہیں، یہ والی مزاحمت جس کا ان کو لگتا ہے کہ یہ مزاحمت ہے؟ کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے، نہیں میں آپ کو شاید اپنی بات سمجھا نہیں پایا، اس میں تو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ عمران خان صاحب مزاحمت کی سیاست چاہتے ہیں۔ یہ سیاست ساری ہوئی اسی بات پہ رہی ہے کہ عمران خان صاحب مزاحمت چاہتے ہیں، اگر عمران خان صاحب مفاہمت چاہتے ہوتے تو یہ مزاحمت والی سیاست ہی نہ ہوتی۔ سو اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے۔ عمران خان صاحب کی جب بھی میڈیا کے دوستوں سے ملاقات ہوئی اپنے کیسوں کی سماعت کے دوران، تو انہوں نے مزاحمت کے اوپر ہی زور دیا، انہوں نے مفاہمت پہ زور نہیں دیا۔ انہوں نے شروع میں 1-2 بار بات کی کہ جی وہ بات کرنا چاہتے ہیں، پاور ٹاکس ٹو پاور اور اس طرح کی ساری بات انہوں نے کی، اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کا انڈیا بھی دیا، لیکن ظاہر ہے کہ سامنے سے رسپانس نہیں آیا، تو اس کے بعد he was left with no choice but to agitate۔ لیکن اگر کوئی ماحول پیدا کیا جائے جس کی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ٹیمپریچرز ڈاؤن ہو
اور بیٹھ کے بات کرنے کے لیے راضی ہو جائیں. ایجنڈا ٹاکنگ ایجنڈا کیا ہوگا اس کو بعد میں ڈسکس کریں گے. فی الحال تو ابھی ایک مرحلہ یہ ہے کہ بیٹھ کے بات کرنے پہ رضامندی ہو جائے گی. جو پری ریکوزٹ سے اور ٹاکس کے آپ گورنمنٹ نے بڑا اچھا ہمیں جی رسپانڈ دیا ہے, اور ہماری جو ملاقاتیں ہوئی حکومتی وزراء سے اور اسپیکر صاحب سے وہ بڑی اچھی رہی, مثبت رہی ہیں, اور انہوں نے اس میں بڑا پازیٹیو رسپانس ہمیں دیا اور پازیٹیو رول بھی ادا کر رہے ہیں. اچھا سہیل آفریدی صاحب کو آپ کس طرح سے گیج کرتے ہیں؟ بیکاز ہی از سیئنگ کہ میں مزاحمت سے مفاہمت کا راستہ تلاش کروں گا. آپ کو یاد ہے نون لیگ کی لیڈرشپ بھی مزاحمت سے مفاہمت کا راستہ اختیار کر رہی تھی. ظاہر ہے وہ دو سچویشنز کا کمپیریزن نہیں یہاں پہ کر سکتے, لیکن ڈو یو سی کہ سہیل آفریدی صاحب کے پاس اتنی پولیٹیکل اسپیس ہے, اتنا وزڈم ہے, اتنا تجربہ ہے کہ وہ اس مزاحمت کو ایک انتہا تک نہ جانے دیں اور مفاہمت کی طرف کوئی راستہ کھل جائے؟ دیکھیں, اب تک تو سہیل آفریدی نے بڑی میچورٹی کا مظاہرہ کیا ہے. جو ایکسپیکٹیشن تھی, جو پی ٹی آئی کے لوگ سہیل آفریدی سے ایکسپیکٹیشن لگائے ہوئے تھے کہ جی وہ آئے گا اور بس وہ ٹرکوں میں لوگ بھر کے لے آئے گا سیدھا, وہ کام انہوں نے نہیں کیا. اور میں سمجھ رہا ہوں کہ سہیل آفریدی اب تک بہت عقل مندی اور دانش مندی کے ساتھ وہ چل رہا ہے, بیکاز ایک بیلنس کریٹ کرنا بٹوین مفاہمت اینڈ مزاحمت, مزاحمت ایک دائرے کے اندر رہ کے کرنا اور مفاہمت بھی ایک دائرے کے اندر رہ کے کرنا, it takes immense experience جو سہیل کے پاس اپیرنٹلی نہیں ہے, بٹ he is showing lot of maturity. اچھا دوسرا جو معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ کچھ حکومتی وزراء اور انکلوڈنگ رانا ثناء اللہ صاحب کچھ اس طرح کی گفتگو بھی کر رہے ہیں کہ جو 8 سے 9 فروری کو جو احتجاج کی کال دی ہوئی ہے وہ واپس لی جائے اگر مذاکرات کرنے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ اس طرح کی پری کنڈیشنز اگر لگائی جائیں تو اس سے معاملات مزید ٹینس ہوں گے؟ دیکھیں, یہی تو وہ بات ہے نا کہ جس پہ وہ کہہ رہا ہے کہ جو مزاحمت کے ذریعے مفاہمت کا راستہ اختیار کریں گے, تو یہ مزاحمت ہی ہے جو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ کو واپس لیں تو ہم آپ سے بات کریں گے. سو اسی طرح سے بات چیت شروع ہوتی ہے. سو آئی بلیو کہ کوئی کچھ بھی کر کے نا یہ بس ٹیبل پر بیٹھے ہیں بات کرنے قابل ہو جائے. جب یہ بات چیت شروع کریں گے مشکلات ضرور ہوں گی, ٹاکس بریک ہوں گی, اتنا آسان کام نہیں ہے. بڑے عرصے کی نفرتیں کہہ لیں یا قدورتیں کہہ لیں یا اس کو ایک لو ہیٹ ریلیشن شپ ہے وہ اس کو بریک کرنا اور پھر کسی ایک نتیجے پر پہنچنا, ہے نقطے پر راضی ہونا, ایک بڑا لمبا ٹاسک ہے. بٹ یہ سٹارٹ تو ہو, کہیں سے شروع تو ہم کریں. سو آئی بلیو کہ اللہ کرے, میری دعا ہے کہ کوئی نہ کوئی ایک سین ایلیمنٹ دونوں سائڈ سے بیٹھے اور بات کرنا شروع کرے. اور اگر کوئی جذباتی لوگ بیٹھ گئے دونوں سائڈ سے تو بھی بات بڑی خراب ہو جانی, مزید خراب ہو جانی ہے. ٹھیک ہے, سو کوئی عقل مند لوگ جو سیاست کو جانتے ہوں, دانش مند ہوں, کوئی اپنے مزاج میں ٹھہراؤ رکھتے ہوں, وہی بیٹھ کے بات چیت کر سکیں گے. بہت شکریہ عمران اسماعیل صاحب. آپ کہہ رہے ہیں کہ دانش مندانہ جو طرز عمل ہے وہ ہو تو شاید کچھ حالات بہتری کی طرف چلے جائیں گے. جی پروگرام میں شامل کریں گے ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے تو بات کریں گے اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات کو مؤخر کرنے کی وجوہات کیا ہیں. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ٹو نیوز ٹوڈے جی, اور بات کریں گے اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات کو مؤخر کرنے کا فیصلہ جو ہوا ہے. احمد بلال محبوب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. احمد بلال محبوب صاحب, کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں یہ بار بار تاخیر, بار بار جو ہے وہ التوا کی کوشش, لیکن اب کوئی قانون سازی ہے جس کی وجہ سے اس کو تبدیل کیا جا رہا ہے؟ اچھا, میرے لیے یہ نئی خبر ہے. ویسے حیران کو نہیں ہے کہ کابینہ نے یہ فیصلہ کیا ہے, لیکن پوسٹ پونمنٹ کا آخری فیصلہ تو الیکشن کمیشن کرے گا. وہ حکومت نہیں کر سکتی, حکومت صرف درخواست کر سکتی ہے. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ غالباً کوئی لوکل گورنمنٹ ایکٹ میں کچھ وہ ترامیم کرنا چاہ رہے ہیں, لیکن وہ ترامیم بھی ابھی اسمبلی سے تو پاس نہیں ہوئی ہیں جی. تو میرے علم میں نہیں ہے. لیکن اس کی وجہ آپ نے پوچھی ہے, وجہ بڑی سمپل ہے کہ کوئی بھی حکومت خواہ وہ وفاقی ہو یا صوبائی ہو, وہ یہ نہیں چاہتی کہ اس کے جو ڈیولپمنٹ پلانز ہیں اس میں کوئی اور الیکٹڈ فریق شامل ہو جائے. وہ چاہتے ہیں تمام ڈیولپمنٹ کے جو پیسے ہیں وہ خود خرچ کریں اور اس کی بنیاد پہ وہ خود اپنے آپ اپنا انفلوئنس علاقے میں قائم کریں.
अगर मकामी सतह पे कुछ लोग इलेक्ट हो गए तो वो ज़ाहिर है उस इलाके के जो नेशनल असम्बली के मेंबर हैं या सूबाई असम्बली के केस में सूबाई असम्बली के मेंबर हैं, वो फिर उनका अपना असर रसूख होगा। तो कौमी असम्बली के मेंबर्स जो लोकल गवर्नमेंट के इलेक्टेड लोगों के साथ अपना इन्फ्लुएंस शेयर नहीं कर सकते। ये तो एक बड़ी वजह तो ये है। अच्छा, ये जो बार बार तब्दीलियां की जाती हैं, तो क्या वो जो जमहूरियत की रूह है और डेवोल्यूशन का एक कॉन्सेप्ट है कि इख्तियारात की मुंतकिली होनी चाहिए, ये उस अमल पर यकीन की कमी है या सियासी जो यकीन है लोगों का वो नहीं है इस निज़ाम पे? नहीं, यकीन की कमी के अलावा वो उनको यकीन है कि मकामी हुकूमतें उनके इंटरेस्ट में नहीं है। वो मकामी हुकूमतें चाहते ही नहीं हैं। वो मुख्तलिफ एक्सक्यूज़ की बुनियाद पे मकामी हुकूमतों के इलेक्शन को टालते रहते हैं। अब ये इस्लामाबाद का तो केस बड़ा वाज़े है। 4-5 दफ़ा यहाँ पे जो डिमार्केशन हो चुकी है कॉन्स्टिट्यूंसीज़ की, और 4 दफ़ा इलेक्शन पोस्टपोन हो चुके हैं उसका प्रोग्राम अनाउंस होने के बाद। अभी भी प्रोग्राम आपको पता है अनाउंस्ड है, 15 फरवरी को इलेक्शन होने हैं। तो इस मौके पे जब ये प्रोग्राम अनाउंस हो जाए, इस मौके पे किसी किस्म की चेंज करना कानून के अंदर, ये तो मैं समझता हूँ कि बिल्कुल ही मायूब सी बात है और इम्प्रॉपर बात है। और इलेक्शन कमीशन अगर मुमकिन हो तो इसी प्रोग्राम के ऊपर फोकस करे और इसी पे ऊपर इलेक्शन करवाए और हुकूमत की इन कोशिशों को काबिल कबूल करार न दे। लेकिन जाहिर है अब इसको 5 साल हो गए हैं, जो अगर हम सिर्फ इस्लामाबाद के लोकल बॉडीज़ की बात करें अहमद बिलाल साहब, तो अब 148 के तहत तो जाहिर है ये पाबंदी है, लेकिन अब कुछ तरमीम लाने की बात हो रही है। कैसे देखते हैं आप, क्या जो तरमीम लाने की कोशिश है वो बेहतर एक तरीक़ाकार है? मेरा ख्याल है उससे सूरत हाल बहुत बेहतर हो जाएगी। अगरचे यकीन तो नहीं आपको कि 100% के वो चीज़ें ठीक हो जाएंगी। उसकी वजह यह है कि हमारे यहाँ आइन भी कई दफ़ा मुअत्तल हो जाते हैं, आइन को एब्रोगेट भी किया गया है। तो 100% तो हमारे यहाँ यकीन नहीं है। लेकिन अगर आइन में ये चीज़ें लिख दी जाएंगी, उनका निज़ाम औकात, उनका टाइम टेबल, उनके इख्तियारात, तो फिर उसको डिफाई करना इसकी बजाय मुश्किल हो जाएगा जो इस वक्त है। इस वक्त तो आप अपना कानून ही बदल देते हैं, तो आइन के अंदर अगर लिखा होगा तो उसको तब्दील करना इतना आसान नहीं होगा। तो आप कह रहे हैं कि अगर ज़ाहिर है इतने लंबे अरसे से एक इल्तवा तो चल ही रहा है, लेकिन अगर थोड़ा और ताख़ीर हो जाए, लेकिन आइन में चीज़ें लिख दी जाएं, तो शायद उससे ये निज़ाम मुस्तकिल हो जाएगा और बार बार जो डिस्रप्शन आती है वो रुक जाएगी। नहीं, उसके लिए इंतखाबात को रोकना ज़रूरी नहीं है। इंतखाबात का अमल तो जारी रहना चाहिए, और जब कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट हो जाएगा तो फिर अगला सिस्टम और अगला इलेक्शन उसके मुताबिक हो जाएगा। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन में कब अमेंडमेंट होगी, कितना अरसा लगेगा, इत्तफाक राय पैदा होगा, उसकी वजह से इलेक्शन को डेफर करना ये तो मुनासिब नहीं है। जो इस वक्त कानून है उसके मुताबिक इलेक्शन तो फ़ौरन हो जाना चाहिए। ये भी आप सही कह रही थी कि 5 साल डिले है। 2021 में इसकी मुद्दत ख़त्म हुई थी, अब 2026 आ गया है। तो इलेक्शन तो मेरे ख्याल में जो ही पंजाब में भी लॉन्ग अवेटेड है, उम्मीद है कि अप्रैल में हो जाएंगे अगर सब चीज़ ठीक रही, लेकिन यकीन से नहीं कहा जा सकता। इस्लामाबाद में भी यही हाल है, क्वेटा बलूचिस्तान में भी यही हाल है। तो जनरली प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हों या फेडरल गवर्नमेंट्स हों, वो लोकल गवर्नमेंट के बारे में बहुत ज़्यादा पुरजोश नहीं है। उनको जब इलेक्शन कमीशन उनका बाजू मरोड़ता है या अदालतें कहती हैं तो फिर किसी हद तक वो तैयार होते हैं, वरना वो नॉर्मली लोकल गवर्नमेंट के सिस्टम को बहुत ज़्यादा अपने लिए मुफीद नहीं समझते। मुल्क के लिए मुफीद हो, शहरियों के लिए मुफीद हो, उसकी बात अलग है, लेकिन वो समझते हैं कि हमारे इख्तियारात में कमी होती है, हमारे पास कम वसाइल आते हैं, तो वो इसको कायम करने में कोई दिलचस्पी नहीं रखते। लेकिन आप कह रहे हैं कि बार बार इस तरह के हरबे भी इस्तेमाल किए जाते हैं, लेकिन सियासी वजूहात जो हैं उनकी वजह से निज़ाम को इग्नोर कर देना, निज़ाम को मुकम्मल
چھوڑ کے لاپرواہی کرنا کہ کوئی بات نہیں, پارلیمان میں اگر کوئی چیز اپوزیشن لیڈر نہیں ہے فار ایگزامپل تو اس سے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا, کچھ عرصہ پارلیمان اگر مکمل نہیں ہے اس سے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا, تو یہ کیسی عکاسی کرتی ہے کس طرح کی سوچ کی؟ سیاسی جماعتوں کے اس طرز عمل پہ کیا کہیں گے آپ؟ نہیں, یقیناً جمہوریت کے لیے اچھا نہیں ہے, ملک کی گورننس کے لیے بھی اچھا نہیں ہے, عوام کے مفاد میں بھی نہیں ہے. لیکن جو سیاسی بندوبست ہے اگر اس کو اپنی بقا کے لیے وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ضروری ہے تو وہ کر گزریں گے, کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ اگر وہ موجود رہیں گے تو پھر ہی باقی چیزوں کے بارے میں سوچیں گے. اور اس وقت تو وہ سوچ رہے ہیں نا کہ اس وقت ایک کمپلیٹ اسٹیبلٹی کی ضرورت ہے ملک کے اکانومی کو اسٹیبل کرنے کے لیے, اور ملک کی سیکیورٹی کے لیے بھی یہ ایشوز ہے. تو کوئی چیز جو اس نظام کو ڈسرپٹ کرنے کی پاسبلٹی رکھتا ہو اسے وہ کوشش کریں گے کہ وہ نہ ہو سکے. جی بہت شکریہ احمد بلال محبوب صاحب, آپ نے گفتگو سنی. جی آج سے پروگرام کے لیے اتنا, انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.